चेहरों का नूर ढूंढ रहे हो, तुम चाहते हो कि तुम्हारे चेहरे नूरानी हो जाए, और तुम चेहरों का और नूरानी चेहरा करने के लिए क्या क्या नहीं करते। अल्लाह की मखलूक को ही जड़ से उखाड़ कर फेंक देते हैं। ये चेहरा जो है वो नूरानी रहे, न जाने कितनी क्रीम इस्तेमाल हो रही है, कितने साबुन इस्तेमाल हो रहे हैं, कितने फेस वॉश इस्तेमाल हो रहे हैं, कितनी न जाने कौन कौन सी चीजें इस्तेमाल हो रही, कौन सी मिट्टी और कौन सा शैम्पू, कहीं ककड़ी का यूज किया जा रहा है, तो कहीं खरबूजे का, कहीं क्या कहते हैं खरबूजे का यूज किया जा रहा है, तो कहीं खीरे का यूज किया जा रहा है, किस लिए, कहीं एलोवेरा का यूज किया जा रहा है, किस लिए, ताकि चेहरे पे नूर। परवरदिगार कह रहा है तुम चेहरों की नूरानियत को कहीं और ढूंढ रहे थे, हमने चेहरों की नूरानियत को नमाज़े शब में रखा है। एक सलवात पढ़ ले मोहम्मद, न खीरे से चेहरे पे नूर आने वाला है, न ककड़ी से चेहरे पे नूर आने वाला है, न फेस वॉश से चेहरे पे नूर आने वाला है, न किसी इजराइल और अमेरिका की बनाई हुई क्रीम से चेहरे पे नूर आने वाला है। नूर के खालिक हम हैं, अल्लाह नूर समावात वल अर्द, नूर के खालिक हम हैं, अल्लाह नूर ज़मीन और आसमान है। तो अगर वो तुम्हारे चेहरों को नूर देना चाहेगा तो वहीं से मिलेगा। रात की तारीकी में जब सारे सो रहे हों, तुम उठ के बारगाह परवरदिगार में आ जाओगे, तो हम तुम्हारे चेहरे को नूरानी बनाते चले जाएंगे। एक सलवात पढ़ ले मोहम्मद। तुलुए सहर को जो फजीलत हासिल है, दिन के हिस्से में, वो किसी को हासिल नहीं है। नमाज में जो नमाज सुबह को मर्तबा हासिल है, वो किसी को हासिल नहीं है। और नवाफिल में जो मर्तबा नमाज शब को हासिल है, वो किसी और नाफिले को हासिल नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि दिन, ये 24 घंटे का दिन, इसके खुद के पहर आपस में मसावी नहीं, बराबर नहीं, एक को दूसरे पर फजीलत हासिल है, एक को बरतरी हासिल है, मसावी नहीं। अच्छा, दिन में आ जाइए, दिन में आ जाइए, तो हर दिन मसावी नहीं है, हर दिन बराबर नहीं है। हम ये समझ रहे हैं संडे ज्यादा बाफजीलत है, लेकिन परवरदिगार ने जुमे को सैयदुल अय्याम बनाया। जुमा जिस तरीके से हम और आप अल्हम्दुलिल्लाह सैयद हैं और सादात से बिलोंग करते हैं, सादात फैमिली से, सैयद तो परवरदिगार ने जो, लेकिन वो मैं मुसलसल दो खुतबों से तो कर रहा हूँ, इसलिए ये जुमला भी लग रहा है। सैयद की फजीलत किरदार की बुनियाद पर है, नस्ल की बुनियाद पर नहीं है। ये चीज जो है वो बस ज़हन में रहे, इसको हमेशा ध्यान में रखिएगा, काम आएगी ये चीज किरदार बनाने में और किरदार को संवारने में, ये चीज हमेशा काम आएगी कि सैयद की फजीलत किरदार में है, नस्ब में नहीं है। हमें अपने ऊपर वैसे तो फख्र नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर फख्र करना हो तो किरदार पे फख्र करें, नस्ब पे फख्र ना करें। ठीक है, गौर करिए, मैं बहुत जल्दी आपकी खिदमत में अपनी बात अर्ज कर रहा हूँ कि परवरदिगार ने दिनों में जिस दिन को दिनों का सैयद और सरदार करार दिया, सैयदुल अय्याम कौन है? जुमे का। और मैंने मुसलसल कई दिनों तक जुमे के सिलसिले से काफी रवायतें और हदीसें आपकी खिदमत में पेश की हैं। उसमें से एक हदीस आपकी खिदमत में जो पेश की थी वो क्या है कि जुमे को खास बनाओ, अपनी फैमिली के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने अहल वयाल के लिए, अपने अहल बैत के लिए जुमे को खास बनाओ, चाहे एक खजूर के जरिए ही क्यों ना हो। यानी अगर हफ्ते में तुम्हें कहीं घुमाने ले जाना है तो जुमे का इंतखाब करो, अगर बाहर का खिलाना है तो जुमे का इंतखाब करो, अगर तुम्हें अपने हफ्ते में ये तय हो कि एक दिन तुम गोश्त खरीद सकते हो तो किस दिन खरीदो? जुमे के दिन। जुमे के दिन अपने बच्चों को हदिया दो, तोहफा दो, जो चाहो। क्यों? ताकि तुम्हारे बच्चे जुमे के आने का इंतजार करें। बच्चे आज हमारे मॉडर्न जमाने के बच्चे हफ्ते में किस दिन के आने का इंतजार करते हैं? संडे आ जाए बस किसी तरीके से, ठीक है, किसी तरीके से संडे आ जाए। जो नौकरी पेशा अफराद है वो किस तारीख का इंतजार करते हैं? महीने की पहली तारीख। तो वैसे ही बच्चे संडे का इंतजार करते हैं। क्यों? इसलिए कि संडे को स्कूल की छुट्टी, खेलने को मिलेगा, खाने को मिलेगा, दौड़ने को मिलेगा,
جانے کی ادھر ادھر گھومنے کو ملے گا، کوئی ٹینشن نہیں رہے گی. لیکن حدیث کیا کہہ رہی ہے، اسلام کیا کہہ رہا ہے، بچوں کی عادت ڈالے جمعے کے انتظار کرنے کو. بچے جمعے کا انتظار کرے، سنڈے کا انتظار نہ کرے. اس کے لیے تمہیں جو کرنا، گفٹ لانا ہے، ہدیہ دینا ہے، انعام دینا ہے، باہر گھمانا ہے، باہر کا کھلانا ہے، بچوں کے لیے کچھ خریدنا ہے، کس کا انتظار کرو، جمعے. تاکہ بچے کیا کریں، جمعے کے آنے کا انتظار کریں، ان کی عادت پڑ جائے انتظار کرنے کی. ماجرا جانتے ہیں، اصل میں جمعے کا انتظار کرانا مقصود نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں تمہارے بچوں میں اس کے انتظار کی عادت پڑ جائے جو جمعے کو آنے والا ہے. سلام پڑھے محمد جمعے کا انتظار نہیں کرانا. ہم چاہتے ہیں تمہارے بچوں کے اندر اس کے انتظار کی عادت پڑ جائے جو جمعے کو آنے والا ہے. اسی لیے کیا ہوا، حدیث میں پڑھ کے کیا کہا، جمعے کے دن غسل جمعہ کرو، غسل جمعہ کرو. بڑی تاکید ہے. بعض حدیثوں میں لفظ وارد ہوا ہے غسل الجمعہ سنت الواجبہ. یہ سنت واجب ہے، یعنی ایسی سنت ہے جو ایک دم واجب کے برابر ہے کہ غسل جمعہ. اسی لیے میں نے حدیث ایک پیش کی تھی کیا کہ اگر تمہیں ایک وقت کا کھانا بیچنا پڑے، غلہ بیچنا پڑے، تو بیچو اور پانی خرید کے غسل کرو. اپنے بدن کو پاک صاف رکھو، طیب و طاہر رکھو. میں توجہ چاہتا ہوں، جمعے کے دن کی فضیلت یہ ہے کہ تمہیں اگر اپنے کو بھوکا رکھ کے غسل کرنا پڑے اور اپنے کو بھوکا رکھ کے طیب و طاہر رکھنا پڑے تو طیب و طاہر رہو، بھوکے رہو تو رہ جاؤ، کوئی مسئلہ نہیں. پاک لباس پہنو، صاف لباس پہنو، اچھا لباس پہنو، جمعہ کے لیے آمادہ رہو. یہ ساری آمادگی جو ہو رہی ہے وہ صرف اس لیے نہیں ہو رہی ہے کہ جمعے کی نماز پڑھنا ہے. یہ ساری آمادگی اس لیے بھی ہو رہی ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو اسی جمعے کو جو آنے والا ہے وہ آ جائے اور اعلان ہو جائے کہ وہ آ گیا ہے، تو اب غسل جمعہ کے لیے پانی نہ ڈھونڈنا پڑے کہ نہا لے تو جائے. نہا دھو کے تیار رہو، اس لیے کہ پتہ نہیں ہے کہ کس وقت میں وہاں ایک جواب پڑھنے محمد اسی طریقے سے دنوں میں جو سید الايام جمعے کو، اسی طریقے سے شبوں میں، ہفتے میں جو شب جمعہ کو فضیلت ہے وہ کسی کو حاصل نہیں. حدیث کہتی ہے کہ شب جمعہ سے لے کے صبح جمعہ تک ایک فرشتہ مسلسل آواز دیتا ہے اسی دنیا میں. ہے کوئی توبہ کرنے والا، توبہ کا دروازہ کھلا ہے. ہے کوئی مانگنے والا، پروردگار دینے کے لیے تیار ہے. ہے کوئی تمہاری دعا. وقت گزرتا جاتا ہے، وہ پوری رات یوں ہی جو ہے وہ آواز دیتا رہتا ہے. یہ حدیث بتانا کیا چاہ رہی ہے، وہ آواز ہمیں سنائی نہیں دیتی، لیکن ہمارے انبیاء، ہمارے نبی اور ہمارے ائمہ ہمیں بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ دروازے کھلے ہوئے ہیں. جو مانگنا ہے مانگ لو، لیکن مانگنے کے لیے پروردگار کی بارگاہ میں آنا پڑے گا، عبادت کو ذریعہ بنانا پڑے گا، اہل بیت کو وسیلہ بنانا پڑے گا. پھر جو مانگتے جاؤ گے وہ ملتا جائے گا. اس لیے کہ تمہارے مانگنے میں کمی ہو سکتی ہے، اس کے خزانے میں کمی نہیں ہوگی. وہ دینے والا ہے. تو شبوں میں، ہفتے میں، دن کے اعتبار سے جو فضیلت، سارے دن مساوی نہیں. دن میں جمعے کے دن کو فضیلت حاصل ہے، اور راتوں میں جو مرتبہ شب جمعہ کا ہے وہ کسی اور شب کا نہیں. اب آئیے مہینوں کو دیکھتے، کیا مہینے مساوی ہے؟ نہیں، مہینے مساوی نہیں ہے. جو عظمت و مرتبہ رجب کے مہینے کو حاصل ہے وہ کسی اور مہینے کو حاصل نہیں. اور اس سے آگے بڑھیے تو جو مرتبہ شعبان کو حاصل ہے وہ کسی کو حاصل نہیں. اور آگے بڑھیے تو جو مرتبہ 12 مہینوں میں ماہ رمضان المبارک کو حاصل ہے، تو اس کا مطلب سب مساوی
13 रजब का मर्तबा अलग है, शब मेराज का मर्तबा अलग है। ठीक है, वो शब जो अरफात में गुजरती है, मुज़दलिफा में गुजरती है, उसका मर्तबा अलग है, और शब आशूर की फजीलत अलग है, की फजीलत है। लेकिन तमाम रातों में जिस रात को सबसे ज्यादा फजीलत हासिल है वो है शब कद्र। कुरान कह रहा है लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर, 1000 महीनों से बेहतर है एक रात, जिसे क्या कहते हैं लैलतुल क़द्र। और लैलतुल क़द्र में हमने किया क्या है, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, हमने इस लैलतुल क़द्र में शब क़द्र में कुरान नाज़िल किया। तो बड़ी बाफजीलत रात है, बड़ी बाफजीलत रात है, इससे बड़ी कोई रात नहीं इस पूरी कायनात में। 1000 महीनों से बेहतर रात है, लेकिन अजीब रात है कि जिसके लिए कुरान कह रहा वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, तुम नहीं जानते लैलतुल क़द्र क्या है। बड़ी बाफजीलत रात है। वो हमसे कहा यह गया पूरी रात जागिए, इबादत में बसर करिए, अल्लाह की इबादत करिए, जिक्र भी करिए और फिक्र भी करिए, लेकिन परवरदिगार ने उस रात को हमसे पोशीदा रखा कि तुम जानते नहीं कि लैलतुल क़द्र है कौन सी रात। इसीलिए हम 3-4 रातें जो रिवायात में है उनमें से ज्यादातर जो रुझान है वो क्या है, शब 23, हम इसकी तरफ जो है, तो इसीलिए आप देखिए पूरी रात का जो है वो अमाल है कि अमाल जो करिए, इबादत करिए परवरदिगार। अब एक खास नुक्ता मुलाहिजा फरमाइए, और वो ये है कि पूरे साल को आप उठा के देख लीजिए, दिन सब अल्लाह ने बनाए, लेकिन सब मसावी नहीं है। एक को दिल कर रसूल फज़लना बाज़हुम अला बाज़, बाज़ दिनों को हमने बाज़
غیروں نے تسلیم کیا۔ ام المومنین عائشہ روایت کرتی ہیں کہ رات کی تاریکی میں کپڑا سیتے سیتے جب ہماری سوئی گر جاتی تھی تو ہم انتظار کیا کرتے تھے کہ فاطمہ داخل ہوں، ان کے چہرے کے نور سے ہم سوئی کا بدل دیا۔ اللہ اکبر، کاش فاطمہ کے چہرے کے نور کو دیکھ کے سوئی ڈھونڈنے کے بجائے صراط مستقیم ڈھونڈ لیا ہوتا۔ بس عزیزوں، میں نے ذمہ تمام کی ہے، فاطمہ تو ہی ہر چیز تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض، ہر چیز مساوی نہیں، پروردگار نے ہر نوع میں، ہر جنس میں کچھ چیزوں کو فضیلت عطا کری ہے، اور کائنات میں جس کو سب سے زیادہ فضیلت عطا کری ہے وہ ہے ہمارا نبی، اور نبی کے بعد امیر کائنات کی ذات اور امیر کائنات کے کفو کو جناب فاطمہ کہتے ہیں۔ جس طریقے سے لیلۃ القدر کے بارے میں نہیں پتا کون ہے، کیا ہے، کون سی رات ہے، کس تاریخ میں، کوئی فیصلہ ہے، دقیق نہیں ہے، اسی طریقے سے فاطمہ کی ذات ہے، اس کی معرفت سے انسان عاجز ہے، اس کی معرفت تک پہنچ نہیں سکتا۔ جس طریقے سے لیلۃ القدر مخفی ہے ہمارے لیے، ہمیں پتہ نہیں ہے، اسی طریقے سے ذات فاطمہ کو پروردگار نے ایک راز بنا دیا، راز، سر بنا دیا۔ کیسا راز کہ اس کی قبر کا راز کسی کو نہیں پتا، اس کی قبر کا راز کہاں ہے کسی کو نہیں پتا، اس کی شہادت کی تاریخ میں راز رکھا پروردگار نے، کون سی تاریخ شہادت کی ہے نہیں پتا، یہ راز ہے، یہ مت سوچیے وہ والی زیادہ ہوئی، نہیں، یہ راز